को पैदा किया। अल्लाह ताला हमें बंदगी का हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए। तमाम दुरूद और सलाम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए जिनके हम और आप उम्मती हैं। अल्लाह ताला हमें हक़ उम्मत और फ़र्ज़ उम्मत अता। अल्लाह ताला हमसे इस ज़िंदगी में वो काम ले ले जो अल्लाह ताला को पसंद है, और अल्लाह हमें ऐसे हर काम से बचा ले जो अल्लाह ताला को नापसंद है। ये एक तवील अरसे के बाद, तकरीबन 15 महीने की गैर हाज़िरी के बाद ये दर्स शुरू हुआ, और इसमें जितने साथी हमारे बिछड़ गए अल्लाह उनकी मग़फ़िरत करे। जो लोग पिछले साल रमज़ान में हमारे साथ थे और इस साल नहीं है, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद करे, उनके आला इलीम के मुकामात अता फरमाए। और हमारे लिए भी, अपने लिए भी हमें दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह ताला अगर ये हमारा आखिरी रमज़ान है तो अल्लाह तू हमसे भी राज़ी हो जा और हमें नेकियों पर कायम रख और नेकियों पर हमें हमारा खात्मा बिलखैर ईमान से फरमाए। इस 15 महीने के वक्फे में अल्लाह ताला ने जिसको जो तौफीक दी उसने वो करा, और अल्लाह ताला हम सबको भलाइयों की तौफीक देता रहे। इस वक्त जो सबसे बड़ी बात हमको अपने जहन में रखना चाहिए, ये दोबारा दर्स शुरू करते वक्त भी जो नियत होनी चाहिए हम सब की, वो यही कि अल्लाह ताला जो हम सुने उस पर हमें अमल करवा ले। देखो बहनों, अगर अमल नहीं करा तो सुनना बेकार है। मैं समझती हूँ कि अगर तुम लोगों ने मुझको अपना उस्ताद ज़हनी तौर पर माना है तो मैं तुम्हें फिर अपनी ही मिसाल दूंगी इसका ये वाला कि मैं जिस तरह तबलीग का काम करती थी, मेरे ख्याल में इससे बड़ा कोई काम तुम्हारे नज़र में नेकी का हो सकता है। और तुम सब खुद ये समझती हो, जितना भी तुम्हें दीन पता है कि दीन का जो काम करेगा उसकी दुनिया में भी इज्जत है और उसकी आखिरत में भी इज्जत है ना। लेकिन जब कोई शख्स चाहे कितना ही अच्छा काम करे, आज की बात अपने जहन में रख लो, अगर तुमने मेरी ये बात समझ ली तो इंशाअल्लाह दुनिया आखिरत दोनों में कामयाब हो जाओगी। जो शख्स दुनिया का कोई भी अच्छा काम या दीन के अच्छे काम से खुद जाती मोहब्बत करने लगता है तो वो तबाह हो जाता है। समझ में आई? नमाज है, नमाज से आपको इतना प्यार हो जाए, इतना प्यार हो जाए कि नमाज के अलावा आपको कुछ याद न रहे तो समझ लो तुम तबाह हो जाओगे। अगर रोजे से इतना प्यार हो जाए कि रोजे के अलावा कुछ याद ही नहीं रहे, समझो तबाह हो जाओगे, क्योंकि गाड़ी अनबैलेंस हो रही है और शरीयत से हट रही है। रसूलुल्लाह के हुक्म से जो चीज हट जाती है वो ऊपर कबूल ही नहीं है, चाहे कितनी अच्छी हो। समझ में आई? अब ये बात तुम अपने शोहर पे रख के देख लो, तुम्हारा शोहर सिर्फ नमाज करे, सब छोड़ दे, तुम उसके साथ कितने घंटे रह सकती हो बताओ? तुम कहोगी नमाज भी कर तो फिर अपनी दुनिया भी जिम्मेदारी भी पूरी कर, फिर मुझसे शादी क्यों की थी? जंगल में चला जाता ना। लिहाजा जो मेरी बात फिर गौर से सुनो, दीन का कोई अमल चाहे कितना ही खूबसूरत हो, चाहे कितना ही अच्छा हो, लेकिन अगर वो शरीयत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नहीं है तो उसे छोड़ दो, वही तुम्हारे गले का फंदा बन जाएगा। और मैं तुम्हें वाज़ेह तौर पर बता दूं, क्योंकि जितना मैं जानती हूँ तुम लोग नहीं जानते हो, तुम तो सिर्फ सुनते हो ना, मैं वो सब पढ़ती भी हूँ और जानती भी हूँ और तुम सबको कायल करती हूँ उस बात पे, तो जाहिर है मैं ज्यादा समझदार हुई। अब मैं तुम्हें बताती हूँ कि जब कोई नेकी इंसान शुरू करता है तो उसमें इतनी कशिश होती है कि वो नेकी उसके ऊपर हावी हो जाती है, और उसका नशा इतना प्यारा होता है, उसका सुरूर इतना प्यारा होता है कि उसके आगे दुनिया की हर चीज कमतर होती है। मिसाल मैं फिर अपनी देती हूँ कि मैंने क्या अपने ऊपर दर्स को हावी कर लिया, सुबह दर्स, दोपहर दर्स, शाम दर्स, रात दर्स, दुनिया के लिए मैं अपनी जान से हाजिर हो गई, लेकिन ये सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं था। समझ में आई? और मैंने क्या गलती कर रखी थी कि अपने बच्चे, खास तौर पे दोनों बेटियां, अपनी माँ के हवाले कर रखी थी। मेरी माँ के अंदर जब कुव्वत और ताकत थी, औलाद हमेशा जवानी में दी जाती है क्योंकि कुव्वत और ताकत से ही औलाद पलती है। तो मेरी माँ की जब कुव्वत और ताकत थी तब तो उसने हम 4 बेटियों को पाल लिया, लेकिन अब जबकि उसका बुढ़ापा था और मेरी बच्चियां उसके ऊपर डाल दी गई तो उसकी कुव्वत से ज्यादा था वो काम, और मैं रात दिन एक शौक और एक नेकी के जज्बे में, क्योंकि हम ऊपर रहने वाली मखलूक है ना, मैं आपको फिर गौर से सुनिए मेरी बात, हम ऊपर रहने वाली मखलूक हैं, हम जमीन की मखलूक नहीं है। समझ में आई बात आपको? आप लोग टीवी देखती हैं, उसमें टीवी में एक सर्वाइवल एक प्रोग्राम होता है इंग्लिश का, उसमें बहुत सारे दिखलाते हैं कि जब बरसात का मौसम होता है तो फला इलाके के परिंदे खुश्क इलाकों में आ जाते हैं, है?
اور خشک علاقے کے پرندے فلاں علاقے میں چلے جاتے ہیں, روزی یہاں پر نہیں ملتی, بارشیں نہیں ہوتی تو وہ سرسبز کی طرف چلے جاتے ہیں. تو اس بات سے یہ بات ہمیں بتائی گئی ہوتی ہے کہ جو پرندے جہاں کے ہوتے ہیں وہ وہاں پر کہیں روزی کے لیے تو آ جاتے ہیں, لیکن جیسے ہی وہ موسم ختم ہوتا ہے تو واپس اپنے علاقے میں چلے جاتے ہیں. تو بہنوں, ہماری روحیں اوپر آسمان کی ہیں, ہم دنیا میں اپنی روزی کے دن پورے کرنے کے لیے آئے ہیں, پھر ہماری روحوں نے اوپر چلے جانا ہے. اس لیے ہمیں نیکی سے ہمیشہ رغبت رہے گی. سمجھ رہے ہیں آپ لوگ سب؟ چاہے کتنا ہی بڑا شرابی, بدکار, زانی کوئی شخص بھی آپ دیکھ لیجئے, وہ کبھی یہ پسند نہیں کرتا کہ شرابی ہی سب اچھے ہوتے ہیں. نہیں, وہ پسند نیکو ہی کوئی کرتا ہے. آپ کتنی بڑی بے نمازی ہو لیکن آپ کو نمازی ہی اچھے لگیں گے. سمجھ میں آئی؟ تو کیا مطلب ہے, انسان کی فطرت نیکی, چاہے وہ مسلمان ہو چاہے غیر مسلم ہو, ہر آدمی نیکی کی طرف جاتا ہے کیونکہ وہ اوپر کا پرندہ ہے. اس کی روح یہاں دنیا میں اپنی روزی کے یہ کام پورے کرنے کے لیے آئی ہوئی ہے, پھر اس کی روح کو واپس اوپر جانا ہے, تو اس کو اوپر ہی کی باتیں اچھی لگتی ہیں. تو میری بہنوں, جب میں نے حد سے زیادہ درس میں اپنے آپ کو گم کر دیا اور اپنی بچیاں یہاں چھوڑ دی, تو میں شریعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہٹ گئی. سمجھ گئی آپ؟ اب اگر کوئی یہ کہے کہ تاجی آپا کو حضور سے یا اسلام سے میں, یا اس کو بھی اسلام نے شرک کہا ہے کہ جو اللہ نے نہیں کہا وہ تم نے کرا, تو گویا تم نے اپنی ذات کو اللہ سے شامل کر لیا کہ جو تمہارا دل چاہتا تھا وہ تم کرو گی. تو بہنوں, میرا دل تو یہی چاہتا تھا. تم خود اپنے اوپر رکھ کے بتا دو کہ تم جیسے پیار کرنے والی بہنیں, رمضان میں آدھا گھنٹہ تو ہاتھ چومنے میں لگتا تھا, آج جی آپ ملو تاجی آپا سے, 2 گھنٹے ہائے تاجی آپا اور ہائے تاجی آپا, یہ سب چھوڑ کے جو عورت شریعت محمدی کو پورے کرنے جائے گی, جبکہ میں تم کو سب اچھی طرح جانتی ہو کہ میرے پیٹ کے اتنے بڑے بڑے آپریشن ہو چکے ہیں کہ میں جھک کے کپڑا بھی نہیں اٹھا سکتی, لیکن جس وقت مجھے یہ احساس ہوا کہ شریعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قیامت کے دن پوچھیں گے کہ میں نے تمہیں اولاد دی, اللہ کہے گا, اور میں نے تمہیں پالنے کے لیے کہا, تم نے کیوں اٹھا کر کسی اور کی گود میں ڈال دیا. ٹھیک ہے, اس کے بھی کچھ نمبر ہیں, وہ میں نے پورے نہیں کرے, وہ میرے ماں کو مل جائیں گے, لیکن کتنا برا ہوگا جب وہ مجھے نہ ملیں گے. اور آج تم سب ایک عورت ہو, تم بتا دو, جس نے بچہ پیدا نہ کیا ہو اور گود لے کے وہ چاہے کتنے بچے پال لے, مجھے بتاؤ اس کے اندر مامتا کا وہ سوتا ہو سکتا ہے جو اپنی کوکھ سے جنم دیے ہوئے بچے پالنے کے بعد جو شفقت اور محبت آتی ہے. تو میری بہنوں, میں درسوں میں تو بہت پلائٹ ہو گئی, بہت مہربان ہو گئی, بہت شفیق ہو گئی. سمجھ میں آئی؟ آپ کہیں گی تاجی آپا جیسا تو کوئی نہیں, ادھر مرا ریاض مسجد میں آواز لگتی تھی, ادھر تاجی آپا آواز کو حاضر, ادھر آپ نے پکارا آپا میری یہ مشکل ہے, آپا کھڑی ہے, 2 گھنٹے آپ کی بات سنی. کتنی اچھی آپا ہے, آپ کے نزدیک تو بہت اچھی آپا ہے نا, لیکن اپنے بچے جس نے اٹھا کے دوسری جگہ پھینکے ہوئے, اللہ کے نزدیک اس سے زیادہ ظالم عورت کوئی نہیں. سمجھ میں آئی؟ تو میں نے یہ نیکی بند کر دی جس میں میرا دل تھا, میں اس نیکی کی طرف پلٹ گئی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت پہ ڈالی, اور میں صرف اس 15 مہینے میں اپنی بچیوں کو ہی لے کر بیٹھی رہی ہوں, اور انہی کی تربیت کرتی رہی ہوں جو اس میں کوتاہی رہ گئی, اور انہی کو مناتی رہی ہوں کہ میں نے ان سے ماں کی گود چھین لی ہے یا نہیں. میری بچیاں یہ پوچھتی ہیں کہ امی, کہ ہمارے اسکول کے بچے پوچھتے ہیں کہ کیا تمہارے ابو مر گئے جو تم ننیہال میں رہتی ہو, کیونکہ ننیہال میں زیادہ ایسے بچے رہتے ہیں جن کے ساتھ کوئی ٹریجڈی ہو جائے. اور جب جب ہمیں بلایا جاتا ہے ہمارے اسکولوں میں, آپ آتی ہیں, ظاہر ہے میرے درس ہوتے ہیں, میں کیسے آؤں, میرے بچے بیمار ہوتے ہیں, میں ڈاکٹر کے نہیں لے جاتی, امی لے کے جاتی ہیں. تو وہ ان کے دل میں یہ بات آ گئی کہ امی, حتیٰ کہ میری بچے نے, امی آپ ہماری سگی امی بھی ہیں یا نہیں. تو حقیقت یہ ہے, میں نے تم سب کو اپنے بچے بنا لیا, اور تم سب کی اماں میں بن گئی, اور جو قدرت نے میرے بچے بنائے تھے میں نے ان کی ڈیوٹی پوری نہیں کی. تو آپ مجھے بتاؤ, تو کیا ہم آخرت میں کامیاب ہو سکتے تھے؟ تمہارا استاد ہی غلط ہوگا, پٹری سے اترا ہوگا, تم سب کہاں جاؤ گی. سمجھ گئی؟ تو اب پہلی بات تو یہ تھی کہ آج کے درس سے یہ بات سیکھ کے جاؤ کہ نیکی وہ نیکی نہیں ہے جو تم کو اچھی لگتی ہے, نیکی وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی, چاہے وہ تمہیں اچھی نہ لگتی ہو. میاں بلاتا ہے, تمہیں بہت برا لگتا ہے, کیا بڑھاپا ہے, کیا تم کو چوچلے سوچے, لیکن اللہ کو یہی پسند ہے کہ جب تمہارا شوہر آئے تو تم اس کے پاس بیٹھو, تم اچھے کپڑے پہنو, تم عطر لگاؤ, چاہے وہ تمہیں دیکھے چاہے وہ نہ دیکھے. تمہارے رسول اللہ کو یہ پسند ہے صلی اللہ علیہ وسلم کو, تو تم کرو. اور میں تمہیں بتاؤں, اس سے اتنا دل ٹوٹتا ہے کہ جس کے لیے ہم سجے اور سورے وہ ہمیں لفٹ نہ کرائے نا, تو ہمیں اتنی اپنی بے عزتی محسوس ہوتی ہے جس کی کوئی انتہا نہیں. لیکن اللہ کے رسول کو یہ پسند ہے کہ تمہارا دل ٹوٹتا رہے.
اللہ کے رسول کو یہ پسند ہے کہ یہ مرد نہ کہہ سکے کہ حضور میری بیوی اچھی نہیں تھی, مجھے وقت نہیں دیتی تھی, اس لیے میں غلط لوگوں کو دیکھتا تھا. تم اپنی ڈیوٹی پوری کرو تاکہ تم اللہ کے سامنے سرخرو ہو جاؤ. تو نیکی وہ نیکی نہیں جو تمہیں اچھی لگے, نیکی وہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تم سے مانگی ہے. روٹی پکا کے دینا, کھانا پکا کے دینا, اپنے مرد کے کام پر کھڑے ہونا, چاہے تمہیں اچھا نہ لگتا ہو, مصلی پر بیٹھنا, عمرہ کرنا, اور اس کے ساتھ ساتھ جا کے پڑوسیوں کی خیر خیریت پوچھنا تم کو بہت اچھا لگتا ہے. حضور نے کتنے ثواب بتائے کہ جو ایک بیمار کو پوچھنے جائے تو اس کو اتنے ثواب ملتے ہیں, اور اس کے لیے 70,000 فرشتے جا کے دعائیں مغفرت کرتے ہیں. کتنا دل چاہتا ہے کہ جاؤ سب کی خیر پوچھ کر, لیکن وہی وقت تمہارے مرد کی روٹی کا ہے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہیں حکم دیا ہے کہ تمہارا دل چاہے وہاں ہو, لیکن تم اپنے مرد کی نوکری پر ہو. تمہارے مردوں نے تمہیں خریدا ہے. یہ جو نکاح ہے نا, اس میں تمہارے والدین نے, تمہارے سرپرستوں نے تمہیں بیچ دیا اس مرد کے ہاتھ. تو بکی ہوئی چیز کی طرح رہو. ایسا مت کرو کہ تم خدا کو جواب نہ دے سکو. اور طلاق کا مطلب یہی ہے کہ وہ سودا کینسل ہو گیا, اس نے تمہیں آزاد کر دیا اس سودے سے. تو جب تک تم نکاح میں ہو تو اپنے مرد کی تابعداری میں رہو, کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمہارا یہ جھکا ہوا رہنا ہی پسند ہے. تو پھر اب اکڑ کے کرنا کیا؟ فیصلہ تو انہوں نے ہی کرنا ہے نا, تو اپنی پسند سے تو فیصلہ ہونا نہیں. اس لیے اس ظلم کو سہ لو, اس تکلیف کو سہ لو, کیونکہ اسی کے نمبر ملنے اوپر. تو میں آپ کو بتائی تھی کہ ہم زمین کا پرندہ نہیں ہے, ہم لوگ آسمان کا پرندہ ہے. ہمیں واپس اوپر جانا ہے, اس لیے ہمارا دنیا میں دل لگتا نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ جب ذرا دل دکھتا ہے, پنکھا کھول دیکھ دو نا, گرمی ہو گئی, کھول دے. جب ہمارا کسی کا بھی دل دکھتا ہے تو آپ بتاؤ ہمارا کہاں جانے کو دل چاہتا ہے؟ اوپر جانے کو دل چاہتا ہے نا, مر جائیں, فوراً دل چاہتا ہے بس مر جائیں. یہ فطرت ہے کہ ہماری روح جہاں کی ہے وہاں نکل جانا چاہتی ہے. ہمیں فوراً احساس ہوتا ہے کہ یہ ہماری رہنے کی جگہ نہیں ہے. تو ہم دنیا میں تھوڑے عرصے کے لیے, اسی طرح میں نے رات کی شب بیداریاں بند کری ہیں کہ مجھے تو اتنا پبلسٹی ملتی تھی. میں جس وقت زمانہ جاہلیت ہی کہوں گی کہ میں سال بھر جب واز کرتی تھی اور رمضان کی آخری راتوں میں وہ عورتوں کا جو مجمع ہوتا تھا, میں ان کو ایسے دیکھتی تھی جیسے کسان اپنی کھیتی کو دیکھتا ہے. میں کہتی تھی اللہ میں سارا سال درس کرتی ہوں, دیکھو رمضان میں مجھے وہ سب ملنے آتے ہیں. اللہ مجھے میری فصل دکھلا رہا ہے, میں نے کتنے لوگ اللہ کی راہ میں لگا دیے ہیں. اتنا میں خوش ہوتی تھی جس کی کوئی حد نہیں. لیکن جب میں نے یہ حدیث سے یہ پڑھا, قرآن سے یہ پڑھا, کہ اور مجھے پتا تو پہلے بھی تھا لیکن دل کی آنکھ نہیں کھلی تھی. ایک وقت ہوتا ہے جب دل کی آنکھ کھلتی ہے. اس میں یہ لکھا ہوا تھا کہ شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو پابند کیا ہے کہ مغرب کے بعد اکیلی نہ نکلے, اور یہ کہ عبادت اپنے گھر کی پسند ہے اسے, اور یا مسجد کی پسند ہے. تو باغپتی ہاؤس مسجد تو نہیں ہے نا. بولو ہم چاہے کتنا ہی اللہ کا کام کریں, لیکن ہے تو یہ گھر نا. تو تمہارا گھر افضل ہے, یہ گھر افضل نہیں ہے عبادت کے لیے. تو میں نے اس بات کو زیادہ پسند کیا کہ قیامت کے دن ہم سرکار کو کیا جواب دیں گے, ہم اللہ کو کیا جواب دیں گے. میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بات آپ کو زیادہ اس لیے کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ تو سزا اور جزا دے رہے ہوں گے. حساب کتاب کے لیے تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو گواہ بنا کے کھڑا کیا جائے گا نا, کہ بولو جی کیا تم نے نہیں بتایا تھا انہیں. تو آپ کہیں گے جی آپ میری حدیثوں کو دیکھ لیجئے, میں نے تو انہیں بتا دیا تھا. تو اس لیے حضور کو چونکہ سامنے بار بار کھڑا کیا جائے گا, اس لیے ہمیں سب سے زیادہ شرم آنی چاہیے کہ ہمارے نبی ہماری وجہ سے شرمندہ ہوں. تو ہم راتوں کو درس کے لیے نہ نکلے, بلکہ جو ہمیں دن کے درسوں سے معلوم ہو جائے رات کو اپنے گھر کے مصلی پہ اسے پڑھیں تاکہ ہم سرخرو ہو سکیں. ٹھیک ہے جی. اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے, اور آپ سب کی خواہش کو مد نظر رکھتے ہوئے انشاءاللہ ہم یہ ہفتے وار درس دوبارہ شروع کر دیں گے, اور اسی امید کے ساتھ کہ آپ لوگ جو سنیں گی اس پر عمل کریں گے. یہ بات اچھی طرح سمجھ لیجیے. دیکھیے میں نے آپ کو خود اپنا دل توڑ کے دکھلایا ہے کہ میں تو ایک ایسی جنٹل مین مرد بن گئی تھی کہ صبح اٹھی, کپڑے پہنے, درس شروع, شام تک مولانا درس کر کے گھر پہنچ گئے کھڑ سے. سارا دن کی بس دادا گیری اور چمچا گیری, اور سب کو بہت خوش بہت اچھے اچھے واز کرے اور آ گئے. اس سے کیا ہوتا ہے, آدمی میں سرور داخل ہو جاتا ہے. عبادت کرنے سے کیا ہوتا ہے, دل میں ایک خوشی داخل ہو جاتی ہے. اور میں تمہیں ایک بات بہت اچھی طرح بتا دوں, خوشی سے آدمی کی اتنی ترقی نہیں ہے جتنے غم سے. سمجھ میں آئی؟ اگر خوشی ملے گی تو اسی دنیا سے چپک جاؤ گی, اور غم ملیں گے تو اوپر جانے کو تیار رہو گی. سمجھ میں آئی بات؟ جتنے غم مومن کو ملتے ہیں اتنا وہ مومن تڑپتا ہے, اس کو یہ دنیا قید خانہ لگتی ہے. اور جتنے سکھ مل جائیں گے اسی دنیا میں چپک جاؤ گی.
इसीलिए शौहर की नौकरी जो है दिल तोड़ने का, कूटने का एक बट्टा है, समझ लो। ऐसा रोज दिल तोड़ा जाएगा, रोज इधर से दिल तोड़ा जाएगा, रोज इधर से दिल तोड़ा जाएगा। जो गलतियां तुमने नहीं की वो भी इल्जाम तुम पर। तुम हंसी तो खफा, तुम नहीं हंसी तो खफा, तुम बैठी तो तुम आके बैठती क्यों हो, और तुम नहीं बैठती तो तुम्हें परवाह नहीं है। ऐसी एक अल्लाह ताला ने दिल कूटने की मशीन शोहर की शक्ल में अपनी मोमिन औरत पे मुकर्रर करी है, और इसी तरह एक दिल कूटने की मशीन एक अपने नेक मोमिन मर्द पे मुसल्लत करी है, जिसको बदकिरदार बद इखलाक औरत मिल जाती है ना, वो उसे कूटती है। समझ में आई? अपने ऐप तो नजर नहीं आते, लेकिन आसपास की औरतों को देखो तो भी सोचो ये चीजें हम में भी होंगी। तो ये जो दिल टूटता है इससे ध्यान लगता है, और जब दुखी दिल के साथ इंसान कुरान पढ़ता है, नमाज पढ़ता है और गुस्से को कंट्रोल करता है, अल्लाह को मोमिन ऐसा चाहिए। समझ में आई? जिसको दुख न मिले वो दुख को समझ नहीं सकता, तो दुख दिया जाता है बच्चों से, शौहर से, माल की तंगी से, सेहत को खोकर, बीमारी से, ताकि तुम दर्द को देखो। जब बंदा दर्द में मुब्तला होता है तो अल्लाह को पुकारता है, और ये सच्चे दिल से पुकारता है। उस वक्त उसके दरमियान और अल्लाह के दरमियान कोई दूसरा नहीं होता, और जब नेमतें लेकर अल्लाह को पुकारता है तो शिर्क कर रहा होता है। मिसाल के तौर पर मुझे ये सूट मिला, मैं इस सूट को देकर कह रही हूँ बहुत अच्छा है भाई, बहुत प्यारा है, माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। आप कहेंगी अभी तो ताजी ने इतना अल्लाह को याद किया, इसके दरमियान और अल्लाह के दरमियान शुक्र था। नहीं बीवी, इस अल्लाह के दरमियान और मेरे दरमियान ये सूट था। समझ में आ गई? तो शिर्क तो हो गया ना। जो चीज की वजह से सिर्फ तुम्हें अल्लाह याद आया, और जब गम आता है तो आदमी को कोई चीज याद नहीं आती कि वो सब चीजों को कहता है लानत, यानी उसका दिल इतना टूटता है कि एक बच्चा दिल दुखा देना, बाकी बच्चों को भी कहता है भाड़ में जाएंगे। और एक शौहर दिल दुखा दे अपने जेवर, अपने कपड़े, अपने घर से, उसका दिल इसी तरह टूट जाता है। तो जब दुख से टूटता है तो डायरेक्ट अल्लाह से मिलता है, और उसके बीच में कोई चीज नहीं होती, बल्कि वो सब चीजें छोड़ने को तैयार होता है। और जब कोई खुशी मिलती है तो वो चीज का सुरूर तो उसके दिल में होता ही है ना, कि अल्लाह मुझे कितना अच्छा सूट मिला। अब कम से कम अल्लाह को कह रहे हो, 7 सूट कह रही हूँ, और गम मिलेगा तो हाय अल्लाह, बस हाय अल्लाह और हाय अल्लाह होता। तो अल्लाह ताला ने अपने प्यारों को दुख का जायका भी सिखाया है, और इसलिए दुख का शिकवा न करो कि सुख देने वाला और दुख देने वाला एक ही है। तो शिकवा कैसा? बोलो, एक ही हाथ से मिठाई भी मिल रही है और कड़वी चीज भी मिल रही है, तो दोनों पे शुक्र है। और इसलिए मोमिन के लिए ये बात दी गई है कि मोमिन अल्लाह से जुड़ा रहे और अपनी ड्यूटी को पूरा करो। अल्लाह ताला क्या चाहता है कि तुम सुन्नत रसूल पे चलकर थोड़ा दुख, थोड़ा सुख, थोड़ा दुख। मेरे ख्याल में अगर सुन्नत रसूल पे चले ना तो आपको हर थोड़ी देर बाद एक सुख मिलेगा, एक दुख मिलेगा। एक दुख अभी आप संभाल नहीं पाएंगी कि एक सुख आ जाएगा, ये मिलेगा। और अगर आप खाली अल्लाह अल्लाह करेंगी, जैसे नमाज नमाज नमाज, सिर्फ तस्बीह तस्बीह तस्बीह, या जैसे मैंने वाज वाज वाज, तो इसका सुरूर इतना होगा कि दुख मिला ही नहीं ना कहीं से। लेकिन फिर अचानक दुख बहुत बड़ा आएगा कि आखिर में पता चलेगा कुछ मिला ही नहीं, मेरे सारे वाज एक पल्ले में रखे जाएंगे, और मेरे बच्चे जिसने पाले उसकी नेकी का सिला देने का वक्त आएगा तो मेरे वाजों का सिला उसको दे दिया जाएगा। मैंने अपने घर के जो जो काम, अपने शौहर के जो हकूक अदा नहीं किए थे, उसको राजी करने के लिए मेरी सारी नेकियां उसको दे दी जाएंगी। तो मेरे पास फिर बचा क्या? तो फिर मेरे पे कितना बड़ा दुख आ जाएगा है। और ये वो बात है कि अगर हम सुन्नत रसूल पे चलें, अपनी जिंदगी को इत्तेदाल पे लाएं, अपनी पसंद से गुजारने का नाम जिंदगी नहीं है, बल्कि जो हुजूर ने कह दिया उस पर कुर्बान हो जाना, जो हुजूर ने कह दिया अपने कदम वही रोक लेना, ये भी सही मुसलमान होना और आखिरत में शुरू होने के लिए जरूरी है। अल्लाह ताला हमें इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए, और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला कबूल फरमाए। हम इंशाअल्लाह अगले पीर को भी दर्स करेंगे, और उसके बाद मेरा उम्रे का इरादा है, फिर मैं उम्रे पे चली जाऊंगी, और फिर इंशाअल्लाह उम्रे से वापसी पर ईद के बाद हर पीर को दर्स होगा। समझे आप? इसमें हमने कुछ एहतियात का हमारा इरादा है कि हम हर वो चीज़, जैसे इस्लाम में हर उस वक्त सजदा मना है जिस वक्त के वो हो शिर्क का अंदेशा हो, जैसे आतिश परस्त वो काम करते हैं, वो काम हमें करना मना है। जो काम यहूदी करते हैं वो काम हमें मना है करना।
تاکہ ہمارے عادتیں اور رسم و رواج جو ہے نا دیکھنے میں لوگ یہ نہ سمجھیں کہ ہم ان کی قوم میں سے ہیں یا ہم ان جیسے ہیں. تو ہم اپنے ان درسوں میں اس چیز کا خاص اہتمام کریں کہ ہمارے اندر دکھلاوا اور ریاکاری ختم ہو جائے. پلیز اتنی آپ کوشش کریں کہ انتہائی عاجزی کے ساتھ، انتہائی خلوص دل کے ساتھ سب اس میں شامل ہوں اور ایک نیت رکھیں کہ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. اور آپ کے سامنے میں نے اپنی بتایا ہے کہ وہ نیکی چاہے کتنی ہی آپ کو پسند ہو، لیکن اللہ کے رسول نے آپ کو نہیں کہی تو اپنے ہاتھ کو، اپنے پیروں کو روک لیجیے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل محمد مبارک وسلم علیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلنا فی لیلۃ القدر. اللہ تعالیٰ ارشاد فرما رہے ہیں کہ ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر میں اتارا ہے. وما ادراک ما لیلۃ القدر. کیا تم جانتے ہو کہ لیلۃ القدر کیا ہے؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر. یہ وہ رات ہے جو بہت برکت کی ہے اور اس رات میں 1000 مہینوں سے بڑی یہ رات ہے. اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے تنزل الملائکۃ والروح. اس میں روح پاک روحیں اترتی ہیں اور ملائکہ اترتے ہیں. فیہا باذن ربہم. اپنے رب کے حکم سے. من کل امر. ہر کام کے لیے. سلام ہے حتی مطلع الفجر. اور سلامتی اور خیر اور بھلائی ہے حتیٰ کہ فجر طلوع ہو جائے. یہ خواصف کی وہ صورت ہے جس میں آج کے یہ رمضان کی کچھ بہت بڑی اہمیت کو اللہ تعالیٰ نے واضح کیا ہے. اس کو ہمیں اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. سب سے بڑی بات روزے کے بارے میں آپ کو بتاؤں جو میں سمجھی ہوں. روزے کو ہمارا جو جسم تھا اور ہماری جو روح ہے یہ دو چیزیں ہیں. ہماری جو روح ہے وہ اصل چیز ہے اور ہمارا جو جسم ہے وہ ایک ایسا ہے جیسے زیور ایک چیز ہے اور ایک چیز زیور کی ڈبیا ہے. تو اصلی چیز وہ زیور ہوتا ہے، وہ ڈبیا نہیں. ہمارا جسم ہماری روح اس جسم کی ڈبیا میں ٹھہری ہوئی ہے. تو اصلی چیز روح ہے. اور جب روح اوپر تھی تو اس میں خواہشات نہیں تھی. سمجھ میں آئی آپ کو بات؟ روح میں خواہشات نہیں ہے. اور جب ہماری روح اس جسم سے نکلے گی تو اس میں سے بھی خواہشات ختم ہو جائیں گی. خواہشات جو ہے وہ اس جسم کے اندر ہے. تو ایک چیز آپ کسی کے ساتھ رہے زیادہ مل جل کر تو ایک دوسرے کی عادتیں اس میں آ جاتی ہیں نا. سمجھ میں آ رہی ہے آپ کو بات میری؟ مشکل تو نہیں لگی؟ جس کے ساتھ آپ بیٹھتی ہیں، آپ نے دیکھا ایک لڑکی شادی ہو کے جاتی ہے تو وہ اپنی نندوں اور اپنی بھاوجوں کی طرح ہنسنے بولنے لگتی ہے کیونکہ صحبت کا اثر آتا ہے. اور پھر کچھ عرصے بعد آپ خود کہتی ہے تو بالکل اپنی ساس جیسی ہو گئی ہے نا. وہ انہی کی طرح بولنے لگتی ہے، انہی کی طرح سوچنے لگتی ہے. تو اپنی بیٹی بدل جاتی ہے کسی اور کے گھر میں جا کر. صحیح کہہ رہی ہوں؟ آپ کو میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ اسی طرح ہماری روح اس جسم کے اندر رہتے رہتے اس کو ہماری جسم کی بہت ساری عادتیں آ جاتی ہیں. تو لالچ، خواہشات، کوئی چیز حاصل کر لینا، کسی کا اچھا اور برا سوچنا، یہ سب اس جسم کی عادتیں ہیں. روح کی عادت نہیں ہے. لیکن اس جسم کے اندر رہتے رہتے یہ عادتیں روح میں بھی آ جاتی ہیں. اب مجھے بتاؤ کہ اگر روح میں یہ برائیاں آ جائیں گی تو یہ اوپر جا کے کتنی مصیبتیں پھنسے گی. سمجھ میں آئی؟ جیسے آپ اگر کوئی چیز خوشبو کے ساتھ رکھ دیں تو اس چیز میں بھی خوشبو آ جاتی ہے نا. اور کوئی چیز بدبو کے ساتھ رکھ دیں تو وہ بدبو بھی اس میں آ جاتی ہے. ہماری روحیں بہت پاک ہے اوپر سے آسمان سے سارے انسانوں کی. اور قیام کرنے سے اس جسم کے اندر تو جسم کی جو برائیاں ہیں وہ اس روح میں آ جاتی ہیں. اب اگر ہم نے وہ برائیاں اس دنیا میں چھوڑ دیں تو ہماری روح کو اوپر عذاب نہیں ملے گا. اور اگر ہم نے وہ برائیاں نہیں چھوڑی تو وہ گندگیاں اس روح کے ساتھ اوپر جائیں گی اور پھر اسے جہنم کی آگ سے تپا کے صاف کیا جائے گا. سمجھ میں آ گئی میری بات آپ کو؟ یہ فلسفہ حقیقت ہے کہ اگر اپنی آپ روح سے وہ برائیاں یہاں ہی نکال دیں تو آپ کو عذاب نہیں ملے گا. اور اس برائیوں کو چھڑانے کا طریقہ روزہ ہے کہ کچھ دنوں کے لیے آپ مردے کی طرح ہو جائیے. اپنی خواہش، جیسے آپ کی روح جسم سے علیحدہ ہو جائے
तो आप में ख्वाहिशात नहीं रहेगी। आपने नहीं देखा मुर्दे को लिपट लिपट के कितना रो, वो कुछ भी नहीं रहता, क्योंकि उसके अंदर जिस्म ही नहीं होता, उसके अंदर इख्तियार ही नहीं रहता, रूह ही नहीं रही। और रूह जो होती है वो वहाँ हदीसों से लिखा हुआ है कि मौत के घर में मौजूद होती है, सब कुछ अपनी आंखों से देख रही होती है, लेकिन उसमें ख्वाहिशात खत्म हो जाती है। वो ये नहीं कहती हाय मेरी बेटी, हाय मेरा बेटा, हाय मेरा घर, हाय मेरा माल, उसको तो ऊपर जाने की फिक्र लग जाती है। तो हमारी रूह को हमारे जिस्म में रहने के साथ जो गंदी आदतें पड़ गई हैं उसको छुड़ाने के लिए रोजा रखाया जाता है। यानी अब मुंह बंद कर लो, खाओ नहीं, खाना ना खाना किसकी फितरत है? फरिश्तों की। फरिश्ते नहीं खाते ना। ऊपर किसका कयाम है? मलकूत का। फरिश्तों जैसा बनाने के लिए रोजा रखाया जाता है कि खाओ नहीं, चुगली न करो, गीबत न करो, बेईमानी न करो, किसी का दिल न दुखाओ। अपनी हर ख्वाहिश को रोजे में खत्म कर देने का नाम रोजा है। बल्कि अल्लाह का ये एक एहसान हो गया कि हमें रोजे में बोलने की इजाजत भी है। पुरानी कौमों के ऊपर जो रोजा आता था उसे बोलना भी मना होता था कि आप बोलो भी नहीं ना। अब अगर कोई शख्स, अब ये गलत पहलू है जो आपका हमारा है, अब अगर एक शख्स रोजा भी रखे और सारा वक्त ये सोचता रहे क्या खाऊं, क्या भगाऊं, क्या खाऊं, क्या पकाऊं, क्या बना लूं, तो वो काम नहीं कर रहा है जिसके लिए रोजा रखाया गया है। रोजा रखकर भी पूरा वक्त खानदान की बातें टेलीफोन पे बता रहा है, यूं होता है, खानदान में यूं होता है, बाबा ने ये करा, नन ने ये करा। तो जो चुगली से रोकने के लिए उसे रोजा रखवाया गया था वो काम वो टेलीफोन पे बाकायदा कर रहा है। और तीसरी चीज, उसको जिस चीज से मना किया गया था कि रोजा रखकर ख्वाहिशात को रोक दो, तो ये ख्वाहिशात नहीं करना। आप पूरा रमजान बाजारे फिर रही है, कपड़े बना रही है, मैचिंग कर रही है, ईद का तैयारी कर रही है, तो ख्वाहिशात तो आपके अंदर पूरी है, तो खाली फाका करने से क्या फायदा? फिर इस जिस्म के अंदर की आदतें छुड़ाने के लिए रोजा रखाया गया है। अल्लाह का ऊपर, अब खुद मैंने जितनी बात समझाई थी उसको फिर दोबारा समझो, जो बहनें नहीं आई हैं वो उसको दोबारा समझे। हमारी रूह जो है ऊपर का परिंदा है, दुनिया में अपनी रोजी की तलाश में जितने दिन की हमारे यहाँ है ना, उसके लिए हम नीचे आए हुए। अब जैसे ही वक्त खत्म होगा हम इस दुनिया की डिबिया से निकलकर, अपने जिस्म की डिबिया से निकलकर वापस परवाज ऊपर करेंगे और हमें ऊपर जाना है। और जिस्म के अंदर जो बुराइयां थी वो हमारी रूह में अगर आ गई तो वो ऊपर जाकर सफाई होगी, और अगर हमारी रूह में कोई बुराई नहीं हुई तो पाक रूह ऊपर उसी तरह चली जाएगी। अब तुम मुझे बताओ कि अगर तुमने वो जिस्म की बुराइयां जो है, उनकी मिसाल मैंने ये दी है कि अगर खुशबू के साथ रखा तो चीज में खुशबू आ जाती है, बदबू के साथ रहे तो बदबू आ जाती है। अब मैं इसकी एक मिसाल देती हूँ तुम्हें कि तुम क्या हो। वो ये है कि एक हजरत मूसा अलैहिस्सलाम कोई तूर पे गए तो अल्लाह ताला ने उनसे कहा कि मूसा, जो दुनिया की सबसे गंदी चीज है वो लेकर आओ, सबसे खराब चीज लेकर आओ। तो हजरत मूसा ढूंढते रहे कि सबसे खराब चीज क्या है, क्या लेके जाऊं। तो उन्होंने देखा कि एक जगह मरा हुआ कुत्ता पड़ा था, सड़ा हुआ। तो उनके दिल में आया सबसे ज्यादा गंदी चीज यही है, चलो इसको ले जाते। तो जैसे उन्होंने कुत्ते को छुआ, कुत्ते की लाश में से आवाज आई कि मूसा खबरदार, मुझे हकीर मत समझ, मेरे में 5 ऐसी खूबियां मौजूद है जो अल्लाह के वलियों में होती हैं। एक वली रात भर जागता है, मैं भी रात भर जागता हूँ। वली अपने यार का यारी करता है, मैं भी अपने यार की यारी करता हूँ। वली अपना अल्लाह का जो वली होता है वो अपने रब के अलावा किसी के आगे हाथ नहीं फैलाता, तो मैं भी अपने मालिक के अलावा किसी का टुकड़ा नहीं खाता। और कुत्ता जो होता है उसकी एक निशानी यह है कि अगर उसको उसका मालिक खाना न दे तो दूसरे के पास नहीं जाता, वहीं भूखा बैठा रहता है। तो अल्लाह का वली भी ऐसा ही होता है कि अल्लाह के अलावा शिर्क नहीं करता, किसी से मांगने नहीं जाता। तो मेरे अंदर तो ऐसी वलियों वाली खूबी, तूने मुझे कैसे हकीर समझा? हाँ मुझे माफ कर, मैं तो तुझे कमतर समझा था ना। अब गए ढूंढते रहे, कोई चीज अपने से दुनिया में कोई खराब चीज ढूंढूं और क्या लेके जाऊं, तो गलाजत पड़ी थी एक जगह। सोचा अब इससे ज्यादा गंदगी तो कोई चीज नहीं हो सकती। सोचा ये गलाजत उठा कर ले जाता हूँ अल्लाह के पास। गलाजत को उठाने लगे, आवाज आई, ऐ मूसा समझ, मैं अनाज हूँ, फल अनाज, दाल चावल रोटी फल, मुझे इंसान ने खाया और मैं सिर्फ चंद घंटे उसके पेट में रहा तो मेरी शक्ल ये बन गई है, वरना मैं तो अनाज हूँ। तो मूसा अलैहिस्सलाम रोते हुए कोहिनूर पे पहुंचे।
अल्लाह ताला ने कहा मूसा ले आए, कहले जी ले आए हो। क्या लाए हो? कि जी मैं खुद आ गया हूँ। कहा क्या मतलब? कहा कि दुनिया में सबसे खराब मैं हूँ, क्योंकि हमारे पेट में ये सेब फल, यानी आप अगर गिलास का शरबत पी ले तो पेशाब बन के निकलता है। चंद घंटे आपके पेट में जो चीज रह ले वो इतना सड़ जाती है कि आप खुद उससे गिल खाती है। तो मूसा कहने लगे अल्लाह तुम्हारी दुनिया में सबसे बदतर चीज मैं हूँ। कहा मूसा अगर ये जवाब न देता तो तेरी पैगंबरी छीन लेता। ये बात जान ले कि सबसे खराब तो खुद है। तो तुम्हारे जिस्म के अंदर अल्लाह ने रूह को रखा है। रूह क्या है? अल्लाह का नूर है। जो तुम्हारे अंदर है ना वो अल्लाह का नूर है। उस नूर को इस जिस्म के अंदर रखा हुआ है। अब अगर तुम्हारी आदतें खराब है तो वो नूर में खुशबू बुराई आ जाएगी। खाया तुमने, कितना खूबसूरत फल था कचालू जो तुमने खाया, और जो गलाजत होती है उसको तुम देखना भी पसंद नहीं करती। तो वो 2 घंटे तुम्हारे पेट में रहने से तुम्हारी सोहबत में खराब हो गई ना। तुम इतनी खराब चीज हो कि 2 अगर फल भी तुम्हारे अंदर रख दिए जाएं तो इतने सड़ जाएं कि तुम खुद उन्हें न देख। समझ में आ गई? तो तुम्हारे अंदर अल्लाह ने अपना नूर रूह की शक्ल में रखा है, और वो जो नूर है इसीलिए तो कहते ना कि इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। जब किसी का इंतकाल होता है तो वही रूह पर चली जाती है वापस। अब उसको अगर हमने गंदी आदतों से गंदा कर दिया है तो उसको वहां तकलीफ दी जाएगी, और अगर हमने अपनी बुरी आदतें छोड़ दी तो यहाँ साफ हो जाएगा। अब इसकी मिसाल रोजा रख कर भी बुरे काम करना। अब बुरा काम और कोई नहीं, बुरा काम सबसे बड़ा यही है कि जो अल्लाह ने नहीं कहा वो आप करें। ग़ीबत, चुगली, दिखलावा, रियाकारी, गुरूर और तकब्बुर, यही तो है ना तुम्हारे अंदर, जिससे फल भी सड़ जाते हैं, जिससे अनाज बदबू वाला हो जाता है। अपने अंदर सफाई रखो, इतनी पाकी रखो इस चीज को। इसी की ट्रेनिंग तुम्हें रमजान में करवाई जाती है कि तुम बुराई को छोड़ दो और अपनी रूह को पाक करो। और इसीलिए 4 साल में 5 साल में एक बार रमजान नहीं आता, बल्कि 1 साल मुसलसल आता है हर साल, और पूरे 30 रोजे इकट्ठे रखवाए जाते हैं ताकि एक दफा धुल के पूरी सफाई हो जाए। और ये 1 महीने की सफाई इतनी हो सकती है कि अगर आप पूरा साल अपने आप को बचाएं तो अगले साल फिर रोजे में आपकी ओवरहॉलिंग पूरी सही सफाई हो जाए, सर्विस हो जाए आपकी रूह की। अब मैं आपको एक मिसाल देती हूँ कि जो आप लोग हम लोग करते हैं। एक आदमी खूब रगड़ रगड़ के साबुन से मुंह धोए और खूब अच्छी तरह अपने आप को खूब अच्छी तरह जब धो ले तो उसके बाद गलाजत लगे हुए तौलिए से मुंह पोंछ ले तो उसका क्या हाल होगा? बोलो। हम ये करते हैं रमजान में कि हम रोजा रखते हैं, हम सहरी खाते हैं, हम अफ्तारी करते हैं, लेकिन वो बुराइयां हम न छोड़ने से अपने मुंह गंदे ही करके रखे हुए। बताओ हम अल्लाह की सोबत में कैसे पहुंचेंगे? अल्लाह हमें प्यार से कैसे देखेगा? इसलिए अपनी बुराइयों को छोड़ो। अपनी बुराइयों को छोड़ना तुम्हारा अपने साथ मोहब्बत करना है, और अपनी बुराइयों को न छोड़ना अपने ऊपर तुम्हारा जुल्म है। अपने ऊपर जुल्म मत करो। वही चुगली से अपने आप को बचाओ। इससे क्या होगा? तुम मलाकूती कैफियत तुम्हें पैदा हो जाएगी। क्या? फरिश्तों वाली सर्विस। फरिश्ते देखो आसमान पे कैसे चलते फिरते उड़ते हैं, वो बनाने के लिए तुम्हें रोजा रखाया जा रहा है। तो फिर कुरान कहता है कि हमने ये कुरान उतारा है तुम पर रमजान के महीने में। महीनों में महीना हमने रमजान का चुना, और रमजान के महीनों में हमने लैलतुल कद्र की हर रात अफजल थी, उसमें से अफजल रात को चुना, और उसमें हम तुम्हें ये सच्चा कलाम बता रहे हैं। ये जो मैंने आपको अब तक पूरी बातें बताई हैं, ये कुरान शरीफ की बेशुमार आयतों का तर्जुमा था कि तुम्हारी रूह ऊपर से आई है, तुम्हें वापस ऊपर जाना है। हमने तुम्हारा रिस्क जितने दिन का है उससे उतने दिन के लिए तुम्हें इस दुनिया में रखा है, फिर तुम्हें उन परिंदों की तरह ऊपर उड़ जाना है। उस ऊपर जाने से पहले अपने बोझों को, अपने आप को साफ करो, और उसके अंदर परहेजगारी, अपने आप को बचाओ। अब जब इंसान अंदर रूह की आदत को बढ़ाता है तो उसके अंदर फरिश्तों वाली सिफात पैदा होती है और उसकी रूह को उड़ना आ जाता है। और जब उसकी रूह को उड़ना आ जाएगा तो उसका दिल दुनिया की लालच और दुनिया की बुराइयों में नहीं लगता, और फिर शौहर, माँ बाप, बहन भाई, मेका और ससुराल, रुपए की तंगी और खुशहाली, इन सबको भुगतने की उसके अंदर ताकत आ जाती है। इसके लिए रोजा रखवाया गया है। और अल्लाह पाक फरमाते हैं कि क्योंकि गुनाह बहुत ज्यादा है और नेकी कम है, और फिर नेकी देर से हम पर असर करती है, गुनाह बहुत जल्दी हम पर असर कर देता है। इसलिए अल्लाह ताला ने कहा है कि हमने तुम्हारी उम्र कम कर दी है। नबी वसल्लम की उम्मत से सबसे बड़ा एहसान ये है कि उसकी उम्र कम कर दी गई है। आप अपने ऊपर रख के सोच लो कि अगर आपको दी जाए 900 साल और उम्र तो आप नेकियां करेंगे तो गुनाह करेंगे?
मेरे ख्याल में अभी सब हमारे ऊपर हर वक्त मौत का फंदा लटक रहा है, तो हम इतने गुनाह करते हैं। और अगर हमें पता चल जाए कि हम अभी 1000 साल और जिएंगे तो पता नहीं हमारा क्या हाल हो। वो बहुत सारे शेरों में एक शेर है कुछ इस तरह का कि पल की 1000 समान है 100 बरस का, पल की खबर नहीं। तो ये हमारा हाल है ना। अभी हमें सबको पता है यूं मर जाते हैं, यूं फटाफट मर जाते हैं, यूं हादसा हो जाता है। तो हमारा दुनिया से इतनी मोहब्बत है और इतनी दुनिया के माल हमने जमा कर रखे हैं। अगर हमें कोई लंबी उम्र मिलेगी तो हम नेकी नहीं करेंगे, हम बदी ही करेंगे। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पर अल्लाह ने एहसान किया कि उम्र कम कर दी और उधर सवाब बढ़ा दिया रमजान का। तो जो 70,000 साल की इबादतों का सवाब उस एक रात में है। और उस एक रात में आसमान से फरिश्ते और पाक रूहें उतरती हैं। अब ये किस लिए उतरती हैं? ये इसलिए उतरती हैं, इनका अपना जो भी काम हो, अल्लाह ताला तो कुरान में कहता है ये अपने काम से उतरती हैं। लेकिन आपको और हमको एक मिसाल समझाई गई है इसमें कि देखो मरने के बाद इस दुनिया से रास्ता टूट नहीं जाता। हमारा जिस तरह ये पाक रूहें नीचे उतरती हैं, मलाइका नीचे आते हैं, इस तरह हमारी रूहों का ताल्लुक दुनिया से रहेगा। एक है ना, मर जाए जान छूट जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन अगर हमारी जान भी ना छूटे तो हमें कितनी फिक्र होती है। मिसाल के तौर पर हमारी शादी हुई तो हमारा मैके से पीछा छूटा तो नहीं ना, वो भी तो हमें निभाना पड़ता है ना। वो बहन भाई, वो माँ बाप और वो रिश्तेदार भी निभाने पड़ते रहे जहाँ हमने शादी से पहले की जिंदगी गुजारी। इस तरह हम ऊपर जब चले जाएंगे तो हमारा इस दुनिया से रास्ता टूटा नहीं है। जो कुछ हमारी औलाद कर रही है उसका हिसाब भी हमसे लिया जाएगा। यही वो बात है कि अच्छे अच्छे काम करो ताकि जब तुम्हें ऊपर खबर मिले तो तुम्हारे बच्चे भी नेकियों में लगे हुए हों। ये जो आप छोटे छोटे बच्चों को रोजा रखवाती हैं इसीलिए, उम्रा हज करवाती हैं और उनको हर इबादत में पुकारती हैं इसीलिए कि आज इनके अंदर नेकी का जज्बा उभारो ताकि कल तुम्हारे मरने के बाद ये जगह ले ले। मस्जिदें खाली नहीं होने चाहिए, एहराम और वाले जारी रहने चाहिए, सफा और मरवा भरा ही रहना चाहिए। तुम हटो तो तुम्हारे बच्चे उधर हो। अपने नस्ल को तैयार करके जाओ, क्योंकि इस दुनिया से भी नीचे का रास्ता होता है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मरने के बाद एक शख्स के पास फरिश्ते आते हैं और कहते हैं अब आप इससे बड़ी जन्नत में चलिए। वो कहते हैं अरे हम तो मर गए, अब हमें कहाँ लेके जा रहे हो, हम तो कुछ भी नहीं करते। तो वो कहते हैं कि आज तुम्हारे बच्चों ने ये नेकी की, गरीबों को खाना खिलाया या किसी को कपड़े पहनाए या कोई अच्छा काम करा और उसका सवाब उन्होंने तुम्हें भी बख्शा है। तो फौरन अल्लाह ताला कहते हैं कि हमने तुम्हारे दर्जात बुलंद किया, तुम जाओ। तो वो इतने खुश होते हैं, वहां से कहते हैं मरहबा मरहबा अल्लाह, कैसी अच्छी तूने हमें औलाद दी जो मैं मरने के बाद भूली नहीं। अब ये मरने के बाद न भूले इसके लिए भी तुम्हें इनको वक्त देना पड़ेगा। जो मैंने भी आपको शुरू से एक बात कही ना कि मैं सिर्फ वाज करती थी तो मेरे मरने पर फाज वालों को फर्क पड़ रहा था, मेरे बच्चों को तो कोई फर्क नहीं पड़ रहा था ना। तो माँ बाप जो अपने बच्चों को प्यार देते हैं, जब उनसे माँ बाप जुदा होते हैं तो इस प्यार की वजह से हाथ उठा देंगे कि अल्लाह इनकी मत। तो ये वजह है जो इस्लाम ने तुम्हारे बच्चों का भी तुम पे हक रखा है। और तुम याद रखो कि तुम सब मेरे मरने पर पहुंच जाओ और मेरी औलाद ना पहुंची हो तो मैयत बाहर रखी रहेगी कि वारिस आए तो दफन होंगे ना। तो कितना जरूरी है अपनी औलाद को अपने साथ काम करना। उनके लिए सिर्फ अल्लाह अल्लाह से काम नहीं चलेगा, इन बच्चों के लिए भी तुम्हें करना पड़ेगा। वरना ये हमारे मोहल्ले में एक साहब का इंतकाल हुआ, इतने नेक आदमी थे, उनकी नेकी का यह हाल था कि उन्होंने अपने मोहल्ले में नमाज का कायम करने के लिए पैजामे सिलवा के रखे हुए थे कि अगर कोई आके बहाना करता था कि मैं पैंट पहना हूँ, मैं नमाज नहीं पढ़ूंगा, तो कहते थे लो ये पैजामा हाजिर है, बात पढ़ो, बात पहनो और नमाज पढ़ो। इस तरह उन्होंने अपनी जिंदगी लोगों के लिए नमाज के लिए वक्त कर रखी थी। और उन्होंने अपने पैसे भी जब इस जगह रखवा रखे थे कि मैं मर जाऊं तो मेरा कफन दफन इससे करना। कोई 1-1.5 महीने पहले की बात है, उनका इंतकाल हो गया। इतने जो नमाजी उनके दोस्त थे सारे ने नहलाया कफनाया तैयार किया जनाजा, लेकिन दफन करने के लिए फिर उन्हीं बच्चों का इंतजार था। अल्लाह ने कहाँ फंसाया आपको, आप इनसे बच नहीं सकते हो, इसलिए आपको अपना पिता पानी करना पड़ेगा अपनी औलाद के लिए। फिर उन बच्चों में से एक बच्चा कोई 4 घंटे बाद आया और उसने कहा हाँ जी। लोगों ने कहा कोई वारिस तो आए तभी तो हम दफन करेंगे, वरना अब्बा की खबर का है कौन बताएगा तुम्हें, मोहल्ले वाले तो सब चले जाएंगे। तो फिर तुम्हें कैसे, अल्लाह ने कहा खाली मुसल्ला काफी नहीं, बुढ़ाओ बच्चे को कंधा देने में दफनाने में ये बच्चे वारिस चाहिए। इतना बड़ा जनरल जियाउल हक का इंतकाल का आपने फिल्म देखी, उस फिल्म में पूरा कोई पब्लिक थी, बताओ देखी थी ना,
لیکن آگے اسی کے بیٹے ہی چاہیے، ہیلی کاپٹر میں جنازے کے ساتھ پھر اس کے بیٹے چاہیے. تو اللہ نے تمہیں یہاں جھکایا اپنے بیٹوں کے آگے، اور یہ اس لیے نہیں کہ ان کو تمہارے بیٹوں کی ضرورت ہے، بھائی تمہیں کو ان کی نیکی کی ضرورت ہے. تو اپنی اولادوں کا حق ادا کرو اس مسلح کے ساتھ. تمہیں تمہارا دل نہیں چاہ رہا لیکن تمہارے بچوں کی کوئی خواہش ہو تو اٹھو، روزے میں ان کو پکا کے کھلاؤ. کل جب تم نہیں ہوگی تو اسی کھانے کو یاد کر کے یہ تمہاری دعائیں مغفرت کریں گے، اور کل تم کو بتاؤ گے آج مجھے یہ بتا دو شاید نام خدا یہ تمہاری طرف سے کچھ کھلا بھی دے. اور تم اپنے بڑوں کے نام پر صدقہ خیرات اور اللہ کی راہ میں کھلا خرچ کرو تاکہ تمہارے بچے بھی رمضانوں میں تمہارے جوڑے دیں اللہ کی راہ میں، تمہارے نام سے غریبوں کو کھانا کھلائیں کہ اللہ اس کا ثواب میری ماں کو پہنچے، میرے باپ کو پہنچے. اور تم بانٹو گی تو وہ بھی بانٹیں گے، اگر تم نہیں بانٹو گے تمہاری اولاد میں نہیں بانٹنا. تو یہ راستہ اپنے بچوں کو دکھا جاؤ، اس کے لیے تمہیں باورچی خانے میں جانا پڑے گا. اس وقت عبادت یہ نہیں ہے کہ میں نفل پڑھ رہی ہوں میں باورچی خانے میں نہیں جاتی. ارے جاؤ اپنے ہاتھ سے نکالو، اچھی بوٹی نکال کر رہا ہے خدا دو تاکہ تمہارے بچے دیکھیں. اس کھانے پر بیٹھو، اپنے ہاتھ سے کرو یہ کام، یہ تمہارا آگے جانا ہے. اور پہلے کے ہمارے بڑے یہی کرتے تھے. اب آج کل آپ کے اندر جو یہ سستی آ رہی ہے یہ آپ کے اپنے لیے بری ہے. اس کے بعد قرآن فرماتا ہے کہ یہ اللہ کی طرف سے فرشتے زمین پر نازل ہوتے ہیں اور ان لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں جو انہوں نے اپنی آخرت بھی بنا رکھی اور اپنی دنیا بھی بنا رکھی. اور سلام علیہ حتی مطلع الفجر، پوری رات برکتیں نازل ہوتی رہتی ہیں دنیا سے آسمان پر، اور فجر تک یہ رحمتیں جاری رہتی ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اس شب قدر میں کیا کیا پڑھنا ہے یہ میں آپ کو اگلے پیر کو بتاؤں گی. زندگی بخیر رہی تو ہم آپ لوگ مل کر مصلے پہ اپنے راہ پہ جاگیں گے، اور اس طرح جاگیں گے جیسے بی بی فاطمہ جاگتی تھی، جیسے بی بی عائشہ جاگتی تھی، جو سنت رسول ہے. یہ سنت رسول نہیں ہے کہ رات کو گھر سے نکل جاؤ. جب ہم سنت رسول پہ چلیں گے تو برکتیں ہمیں زیادہ ملیں گی. اور یاد رکھو جب تمہارے آپ کو مصلے پر روتا تمہارے بچے دیکھیں گے نا تبھی وہ بھی مصلے پر آئیں گے. انہوں نے تو صرف یہی دیکھا ہے آپ رات کو تیار ہوئی اور چلی گئی، تو انہوں نے بھی رات کو تیار ہو کے چلے جانا ہے، محلے میں چکر لگانا ہے، آ جانا. تم مصلے پر رو تاکہ تمہارے بچے بھی مصلے پہ آ کے روئیں. تم اپنے آپ کو مصلے پہ بٹھا لو تاکہ بچوں کو نہیں بھی آتا ہو تو وہ بھی آ کے بیٹھ جائیں گے. تو اللہ تعالیٰ کو اپنی جو ہماری ڈیوٹی ہے وہ یہ بھی ہے کہ اپنے بعد اپنے بچوں کو اس راہ پہ لگا کے جائیں تاکہ مسجد آباد رہے، مسجد ویران نہ ہو. اپنے بچوں کو گھر سے نکالو نمازوں کے لیے تاکہ یہ نمازوں کو جاتے رہے. جو جو قدم مسجد کی طرف اٹھتا ہے گناہ معاف ہوتے، تمہارے گناہ معاف ہوتے ان بچوں کی نہیں. یہ جو تمہارے بچے مسجد کی طرف چلے تم نے ان کو گھر سے نکالا، تکلیف تو تمہیں ہوتی ہے نا کہ چل بیٹا جا. ان کا منہ تو تم نے دیکھا نا جس طرح وہ بدتمیزی سے جھڑک کر بولتے ہیں، دل جاتا ہے ان سے کلام نہ کرو. صحیح بات بتاتی ہوں کہ کیا ہے کر کے وہ جواب دیتے ہیں، دل جاتا ہے اٹھا کے نا زمین سے ان کو اٹھا کے وہاں پھینکو. لیکن اس وقت پی جاؤ، مسکرا کر انہیں کہو جاؤ بیٹا نماز کے لیے، پھر ان کی وہ سختی سہ جاؤ تو سارا اجر تمہارا ایک ایک قدم پر تمہارا رب تمہیں نوازے گا. کیونکہ یہ تکلیف تم نے کس کے لیے اٹھائی ہو؟ یہ تکلیف تم نے اس کے لیے اٹھائی ہے کہ اللہ اگر یہ نمازی نہیں ہوگا تو اس کے بچے نمازی، اور پھر جتنی میری پشت آئیں گی وہ سب بے نمازی آئیں گی. اللہ میں نے یہ تکلیف سہ لی اور میں نے اٹھا رکھی. سردیوں میں تمہارا دل کرتا ہے کہ یہ وضو کریں گے لیکن تم نے انہیں اٹھا دیا کہ جاؤ وضو کرو. تمہارا دل چاہ رہا ہے ابھی تھکے ہوئے آئے کیسے اٹھائیں. جو ماں قربانی دیتی ہے اسی کی وجہ سے اس کی اولاد در نسل اسلام کی طرف آتی ہے. اور میں تو بتا دوں ہم سے ہماری 70 پشتوں تک ہمارا سلسلہ جاری رہتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اپنے تک پہنچنے کا راستہ یہ بتایا ہے کہ مصطفیٰ کے پیچھے چلے. اللہ تعالیٰ ہمیں دامن مصطفیٰ سے جوڑے، اطاعت رسول اللہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور خدا کے سامنے شروع فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اگلی دفعہ ہم کوشش کریں گے کہ جو کچھ پڑھنا ہے وہ ایک پرچے پہ لکھ دیا جائے تاکہ آپ لوگ بھول جاتے ہیں، پھر ایک ایک دوسرے سے پوچھتی رہتی ہیں.